अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ बुलेटिन में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम और मुस्तहकम पाकिस्तान तरक्की की राह पर। अफरात ज़र की शरह सिंगल डिजिट में आ चुकी। ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा हुआ। बरामदात बढ़ी। IT के रिकॉर्ड बरामदात हुई। स्टॉक मार्केट नई बुलंदियों पर। सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा हुआ। G20 में शमूलियत के लिए मईशत को दस्तावेजी बनाना होगा। IMF का मौजूदा प्रोग्राम आखिरी होगा। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। महसूलात रियासत का अहम जरिया आमदन। इजाफा नागुज़ीर। फाइल्स की तादाद 2 गुना हो गई। नॉन फाइल्स की इस्तलाह और जमाना खत्म। जायदाद और गाड़ियां नहीं खरीद सकेंगे। सरकारी इदारे किफायत शुआरी पर अमल पैरा। हुकूमती अखराजात में मुसलसल कमी। वजारतों में राइट साइजिंग जारी है। 6 वजारतों के खात्मे या इंजमाम से मुतालिक फैसला हो गया। 1.5 लाख आसान मौलाना फजलुर रहमान JUI के बिला मुकाबला अमीर मुंतखब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुबारकबाद। पार्लिमान की बालादस्ती में मौलाना फजलुर रहमान का किरदार इंतहाई अहम रहा। उनकी क़यादत और विजन जमीयत उलमा इस्लाम को मज़ीद खैबर पख्तूनख्वा में PTI हुकूमत के रेट खत्म हो चुकी। अवाम परेशान है, कहां जाएं? वजीर आला अली अमीन गंडापुर का सरकारी सतह पर बयान मुनासिब नहीं। विफाक की इकाइयों को आपस में लड़ाने के मुतरादिफ है। मौलाना फजलुर रहमान की पेशावर में न्यूज कॉन्फ्रेंस। सूबे के एक वजीर आला की तरफ से इस तरह का बयान जो है वो भी मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। ये बचपना है, ये नातजुर्बाकारी है और इस किस्म की मखलूक से हमारा वास्ता है। सूबे को सूबे से लड़ाना, इस किस्म की गुफ्तगू करना, इस मनसब पर फायज होकर, मेरे ख्याल में ये उसके शाय निशान नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा में तब्दीली के अजब कारनामे। सूबा 1000 अरब का मकरूज। ऑडिट रिपोर्ट में हजारों अरब के घपले। BRT करप्शन का बड़ा मंसूबा। आए रोज नए स्कैंडल। वजीर आला अली अमीन गंडापुर एहतजाज और तोड़ फोड़ की सियासत के बजाय अवामी फलाहो बहबूद पर तवज्जो दें। वफाकी वजीर अमीर मकाम का स्वात में पार्टी कारकुनों से खिताब। माहौलियाती मसाइल से निमटने के लिए ग्रीन एनर्जी का फरोग लाजिम। तवानाई के शोबे की तरक्की के लिए कोशिशें जारी हैं। तवानाई के CPEC मंसूबे मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी की मिसल। सरमायाकारों की सहूलत के साथ मंसूबों को भी जदीद खतूत पर उस्तवार करना होगा। विफाकी वजीर मंसूबाबंदी एहसन इकबाल। सोशल मीडिया पार्टी पर बैरून मुल्क मुकीम बानी PTI के खास कारिंदे का कंट्रोल। PTI सोशल मीडिया जिब्रान इलियास की मुट्ठी में बंद। पार्टी चेयरमैन भी बेबस। बैरिस्टर गोहर की सरजनिश कर डाली। पार्टी रहनुमाओं से बैरून मुल्क मुकीम कंट्रोलर जवाब तलबी करने लगा। सबूत मंजर आम पर। बानी PTI जिब्रान इलियास के पुष्ट पना। कानून हाथ में लेने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। पंजाब का फैसला। बदमाशी और गुंडागर्दी की इजाजत नहीं। पंजाब ने फितना पार्टी को मुस्तरद कर दिया। वजीर आला अली अमीन गंडापुर इंतशार के बजाय अवामी खिदमत पर तवज्जो दें। वजीर इत्तलात पंजाब अजमा बुखारी की लाहौर में न्यूज कॉन्फ्रेंस।
اسرائیل کی لبنان میں بمباری جاری، حزب اللہ کے سینئر رہنما سمیت 15 افراد شہید، شہداء کی مجموعی تعداد 800 سے تجاوز کر گئی، بڑے پیمانے پر نقل مکانی، غزہ میں بھی صہیونی حملے جاری، مزید 9 فلسطینی شہید کر دیے، متعدد زخمی، پاکستان کے مشرق وسطی میں اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت، سلامتی کونسل اسرائیل کو خطے میں مہم جوئی سے باز رکھے، دفتر خارجہ۔ افغانستان کی صورتحال جنگجو گروپوں کے لیے سازگار، سعودی عرب نے پاکستانی موقف کی تائید کر دی، افغانستان کو دہشت گردوں کا شکار ہونے سے بچانا ضروری، تنہا نہیں چھوڑا جا سکتا، انسانی بحران اور سیکیورٹی صورتحال کو درست کرنا ضروری ہے، سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا جنرل اسمبلی میں خطاب۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی، قابض فوج نسل کشی کی پالیسی پر عمل پیرا، ضلع کٹھوعہ میں تازہ کارروائی، نوجوان شہید، حریت قیادت کی ماورائے عدالت قتل کی مذمت، عالمی برادری سے ظالمانہ اقدام رکوانے کا مطالبہ۔ پاکستانی نوجوان باکمال بے مثل، ہر شعبے میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا، 60 سے زائد کھیلوں میں ٹیلنٹ کی تلاش کے لیے اقدامات جاری، ارشد ندیم کے گولڈ میڈل جیتنے پر سب کو فخر ہے، پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کیا، گورنر سندھ کامران ٹسوری کی میاں چنو میں میڈیا سے گفتگو۔ پینتھرز ون ڈے کپ کے چیمپئن، فائنل میں مارکوز کی 5 وکٹوں سے شکست، محمد حسنین اور عفات منہاس کی 3 وکٹیں، عبد البنگل زئی نے 41 رنز کی اننگز کھیلی، ایونٹ کے تمام مقابلے پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پر براہ راست دکھائے گئے۔ Wow, that's big, and that is the tournament, that is the trophy. اور پاکستان کے محمد عاصم خان نے امریکہ میں میدان مار لیا، شارلٹ ویل اوپن سکواش چیمپئن شپ کے فاتح، فائنل میں ٹاپ سیڈ انگلینڈ کے نک وال کو 3-1 سے شکست، عاصم خان کے کریئر کا یہ پہلا ورلڈ ٹور ٹائٹل ہے۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبرنامے کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ ملک کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے، زر مبادلہ کے ذخائر اور برآمدات میں اضافہ ہوا ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ تمام اقتصادی اشاریے مثبت ہیں اور سٹاک مارکیٹ نئی حدیں عبور کر رہی ہے۔ تفصیل مالک عمر سے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ حکومتی پالیسی کے نتیجے میں مہنگائی کی شرح کم ہو کر سنگل ڈیجٹ پر آ گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں فائلرز کی تعداد گزشتہ سال کی نسبت 2 گنا ہو گئی ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ اب نان فائلرز جائیداد اور گاڑیاں نہیں خرید سکیں گے۔ We are now close to 3.2 million filers. جب بات کرتے ہیں کہ ہم نے G20 میں جانا ہے تو G20 میں تبھی جائیں گے نا جب یہ ساری چیزیں ڈاکومنٹڈ اکانومی میں آئیں گی۔ ہم پہلے ہی بات کر چکے ہیں اباؤٹ نان فائلرز کہ وہ کچھ چیزیں نہیں کر سکیں گے ایز دے گو فارورڈ، وہیکلز نہیں خرید سکیں گے، پراپرٹی نہیں خرید سکیں گے، میوچل فنڈز، کرنٹ بینک اکاؤنٹس نہیں جا سکیں گے، کیش وڈرال ڈپازٹس میں ان کو بہت دقت ہوگی۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ ملک کی معیشت درست سمت میں گامزن ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملکی زر مبادلہ کے ذخائر بلند ترین سطح پر ہیں، برآمدات اور آئی ٹی برآمدات میں نمایاں اضافہ ہوا ہے، جبکہ سرمایہ کاروں کا اعتماد معیشت کی مضبوطی کے حوالے سے بڑی کامیابی ہے۔ The macroeconomic stability, whether it's our stable exchange rate over more than a year, foreign exchange reserves which are now at an all-time high, 2 months of import cover، اور اب جو IMF کا ایڈیشنل $1 بلین اب آ چکا ہے، اس میں بہتری اور بھی آئی ہے۔
ट्विन डेफिसिट्स, और उसमें जो करंट अकाउंट डेफिसिट है इट्स नॉट ओनली अबाउट द लास्ट फिस्कल ईयर बट आपने अगस्त का भी नंबर देखा है विच इज़ अ सरप्लस. सो दिस इज़ ऑन द बैक ऑफ वेरी स्ट्रॉन्ग रेमिटेंसेस एंड एक्सपोर्ट फ्लोज. वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि हुकूमत अपने अखराजात में कमी ला रही है. वजारतों की राइट साइजिंग पर काम जारी है. 6 वजारतें ख़त्म करने या उनके इंज़माम से मुतल्लिक फ़ैसले लिए जा चुके हैं. मुख्तलिफ वजारतों में 1.5 लाख खाली असामियों को भी ख़त्म किया जा रहा है. चेयरमैन FBR राशिद महमूद ने कहा कि टैक्स निज़ाम में इस्लाहात नागुज़ीर हैं. फाइल्स की तादाद में नुमाया इजाफा खुशाइंद है. उन्होंने कहा कि FBR में टैक्स स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स यकीनी बना रहे हैं. मलिक उमर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद. मौलाना फजलुर रहमान 5 साल के लिए जमीयत उलमाए इस्लाम के बिला मुकाबला अमीर मुंतखब हो गए. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान को मुबारकबाद दी है. वज़ीर आज़म ने कहा कि पार्लिमानी बालादस्ती के क़याम में मौलाना फजलुर रहमान का इंतहाई अहम किरदार है. उम्मीद है JUI जमहूरी बालादस्ती और फ़रोग के लिए बेहतरीन काम करेगी. अदनान शाह रिपोर्ट कर रहे हैं. पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान JUI के सरबराह ने कहा कि आईनी तरमीम के हवाले से हम अपना मौक़िफ़ वाज़ेह कर चुके हैं. इस सिलसिले में JUI अपना मुसव्वदा तैयार कर रही है. उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के हालात के हवाले से कहा कि सूबे के ज़म अजला इस वक्त आग में जल रहे हैं. बदअमनी की सूरत हाल है, हम किन झगड़ों में पड़े हुए हैं, प्रायोरिटी को तय करना चाहिए, तरजीहात क्या है हमारी. वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के हवाले से गुफ्तगू करते हुए मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि उनकी गुफ्तगू बचकाना है. उनका कहना था कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के बयान पर रद्द-ए-अमल देना भी तौहीन समझता हूँ. मेरे नज़दीक ऐसे बयानात की कोई हैसियत नहीं. वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को ऐसे बयानात देने की क्या ज़रूरत है कि जिनसे रियासत और सूबों के अंदर जंग की कैफियत पैदा हो. तो इसकी क्या ज़रूरत है ऐसे बयान देने की कि आप स्टेट के अंदर, सूबों के अंदर जंग की कैफियत पैदा करना चाहते हैं. जलसे हैं तो जलसों के अपने ज़िम्मेदारान मौजूद हैं, सूबों की पार्टियाँ मौजूद हैं, सूबे की पार्टी रद्द-ए-अमल दे सकती है. जिस सूबे में होता है, आप अगर ताकत का मुजाहरा करना चाहते हैं तो अपने सूबे में करें, लेकिन अगर दूसरे सूबे में आप करते हैं और गवर्नमेंट आपको इजाज़त नहीं दे रही है तो फिर इस पर सूबा को और गवर्नमेंट को क्यों तसादुम का हिस्सा बनना चाहिए. न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से पहले जमीयत उलमाए इस्लाम के इंटर पार्टी इंतखाबात के हवाले से मरकजी मजलिस उमूमी का इजलास मुफ्ती महमूद मरकज़ पेशावर में हुआ. इजलास में मुल्क भर से तकरीबन 1500 अरकान ने शिरकत की. इजलास में अरकान ने आइंदा 5 साल के लिए मौलाना फजलुर रहमान को बिला मुकाबला दोबारा अमीर मुंतखब किया. इसी तरह मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी को बिला मुकाबला सेक्रेटरी जनरल मुंतखब किया गया. इजलास में JUI की तंजीमी उमूर पर भी तफसीली मुशावरत की गई. पार्टी रहनुमाओं ने मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल करते हुए कहा कि JUI मुल्क में इस्लामी इक़दार के फ़रोग़ और जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए अपनी जदोजहद जारी रखेगी. अदनान शाह, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, पेशावर. वफाकी वज़ीर अमीर मकाम कहते हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के पास सूबे के आवाम की बेहतरी का कोई भी मंसूबा नहीं. सूबे में अमन अमान की सूरत हाल भी अबतर है. स्वात में पार्टी वर्कर्स से खिताब करते हुए अमीर मकाम ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन उरूज पर है. उन्होंने कहा कि अली अमीन अवाम की खिदमत में पंजाब का मुकाबला करें. उसको तो वज़ीर आला KPK का नाम ज़ेब ही नहीं देता कि उसने इस सूबे की अपने इन नाकामियों को छुपाने के लिए वज़ीर आला गुंडागर्दी बन गया कि रोज़ाना अपने वर्करों को मसरूफ़ रख के एक जलसा ख़त्म हो उसके साथ आगे कोई प्लान नहीं है, कोई मनसूबा नहीं है कि इस सूबे के लिए आपके साथ क्या प्लान्स है. आपके हाथ किसने रोके इस सूबे की फलाह बेबूद और उसके मसाइल हल करने के लिए. अगर एक तरफ मरियम नवाज काम कर सकती है, पंजाब के अवाम को रिलीफ दे सकती है, तो आप गालियों में मुकाबला न करें, आप मुकाबला करें उसकी कारकर्दगी पर कम्पीट करें. वज़ीर ममलिकत ख़जाना अली परवेज़ मलिक ने लाहौर में तकरीब में गुफ्तगू करते हुए कहा कि बानी PTI मुल्क को दिवालियापन के करीब छोड़कर गए. रियासत को दोबारा तरक्की के रास्ते पर डालना मुश्किल काम था जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने किया. हमने अपनी मईशत को पायदार और जामे तरक्की के रास्ते के ऊपर डालना है. तो अब मेरी आप सारे साथियों से ये अपील है कि मियाँ शहबाज शरीफ के हाथ मजबूत करें. पाकिस्तान को जो आज हमने पटरी पे डाल दिया, अब अगले 2-3 महीने के अंदर जो हमें मुश्किल फ़ैसले जो रियासत को मजबूत करने के लिए, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल रोशन करने के लिए दरकार हैं, उसके अंदर आपकी रहनुमाई चाहिए, आपकी मदद चाहिए. उसमें साथ चलें. जो लोग शर और नफ़रत की सियासत हमारे दरमियान यहाँ पे बोने की कोशिश करें, मेरे लिए मेरा ख्याल है उनके लिए ये मौका
اس وقت ہے کہ اپنے گریبان کے اندر جھانکیں. آج پاکستان کو جس قسم کے چیلنجز درپیش ہیں اس کے اندر پاکستان کو اتحاد، اتفاق اور متفق ہونے کی ضرورت ہے. منصوبہ بندی کے وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث پاکستان کو شدید مسائل کا سامنا ہے جن کے حل کے لیے جامع حکمت عملی کے تحت اقدامات کیے جا رہے ہیں. لاہور میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا ہے کہ توانائی کا بڑھتا استعمال موسمیاتی تبدیلیوں کا اہم محرک ہے جس سے نمٹنے کے لیے ماحول دوست منصوبوں کو فروغ دیا جا رہا ہے. احسن اقبال نے کہا کہ سی پیک کے تحت توانائی کے منصوبے ملکی معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ بیرونی سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے سرمایہ کاری کے عمل کو آسان بنانے کے ساتھ ساتھ منصوبوں کو بھی جدید خطوط پر استوار کرنا ہوگا. انہوں نے کہا کہ ایشیائی ممالک ترقی کے لیے باہمی تعاون کو فروغ دیں. منصوبہ بندی اور ترقی کے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ دنیا کی تیز رفتار ترقی کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں علم و تحقیق کے میدان میں ترقی یافتہ ممالک کے تجربات سے استفادہ کرنا ہوگا. وہ جامعۃ الرشید لاہور کیمپس کی سالانہ تقریب تقسیم اسناد سے خطاب کر رہے تھے. تقریب سے سندھ کے گورنر کامران ٹیسوری نے بھی خطاب کیا. تفصیل بتائیں گے عاصم بھٹی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ ماضی میں مسلمانوں نے علم و حکمت کے ذریعے ہر شعبے میں اپنی کامیابی کا لوہا منوایا لیکن آج مسلم ممالک ترقی کی دوڑ میں بہت پیچھے رہ گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ جامعۃ الرشید جیسے ادارے دینی و دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ تحقیق سے رابطہ جوڑ کر دور حاضر کے چیلنجز سے نمٹنے کی راہ ہموار کر رہے ہیں. مجھے دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی ہے کہ وہ علم کی روایت، تحقیق کی روایت جس کے چشمے خشک ہو گئے تھے ان میں دوبارہ ایک نئی زندگی اور حرارت جامعۃ الرشید اور الغزالی یونیورسٹی جیسے اداروں کی صورت میں پیدا ہو رہی ہے. سندھ کے گورنر کامران ٹیسوری نے کہا کہ جامعۃ الرشید نے دینی تعلیم کے ساتھ جدید ترین علوم کی فراہمی کا ایک خوبصورت امتزاج پیش کیا ہے. یہی وہ توازن تھا جس کا چہرہ ہمیں ویسٹ کو دکھانا ہے کہ ہم اسلامی تعلیمات کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیمات حاصل کر کر پاکستان کو دنیا میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور آئی ٹی کے دنیا میں جو اس وقت ایکسپورٹ ہے اس میں اپنا حصہ لینے کے لیے تیار کریں گے. جامعۃ الرشید کے سرپرست اعلیٰ مفتی عبدالرحیم نے جامعہ کے لاہور کیمپس میں دینی تعلیم کے ساتھ پڑھائے جانے والے جدید کورسز کی تفصیلات سے آگاہ کیا. عاصم نذیر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے چینی کونسل جنرل یاؤ شیرین نے لاہور میں ملاقات کی جس میں باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا. وفاقی وزیر داخلہ نے کہا کہ چین پاکستان کا سب سے بااعتماد اور مخلص دوست ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی معیشت کو مستحکم بنانے میں چین کا تاریخی کردار ناقابل فراموش ہے. چینی کونسل جنرل یاؤ شیرین نے کہا کہ پاکستان ہمارا بہترین دوست ہے اور پاکستان کے ساتھ تعاون جاری رہے گا. محسن نقوی نے چین کے یوم تاسیس پر چینی کونسل جنرل یاؤ شیرین کو مبارکباد دی. چینی کونسل جنرل نے چینی سرمایہ کاروں کی درخواست پر وزارت داخلہ کی جانب سے کی گئی بعض ترامیم پر وزیر داخلہ محسن نقوی کا شکریہ ادا کیا. چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان نے کہا ہے کہ IMF پیکج کی منظوری موجودہ حکومت کی مضبوط معاشی پالیسیوں کا نتیجہ ہے. حکومت نوجوانوں کو تعلیم، ترقی اور روزگار کے بہتر مواقع فراہم کرنے کے لیے ترجیحی اقدامات کر رہی ہے. لاہور میں تقریب سے خطاب میں رانا مشہود نے کہا کہ وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پر فلسطین اور کشمیر کے مسئلے پر دو ٹوک موقف اپنا کر امت مسلمہ کے دل جیت لیے ہیں. وزیر داخلہ محسن نقوی نے گزشتہ روز پی ٹی آئی کے کارکنوں کی جانب سے پتھراؤ کے نتیجے میں زخمی ہونے والے پولیس اہلکاروں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کی ہے. سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے پیغام میں وزیر داخلہ پنجاب پولیس کے بہادر نوجوانوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا. وزیر داخلہ نے اس امید کا اظہار کیا کہ وہ صحتیابی کے بعد جلد اپنی ڈیوٹی پر دوبارہ مامور ہو کر قوم اور ملک کی حفاظت میں اپنا کردار ادا کریں گے. بیرون ملک مقیم پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا کنٹرولر جبران الیاس کا پارٹی سوشل میڈیا پر بھرپور قبضہ ہے. جبران الیاس نے چیئرمین بیرسٹر گوہر کی سرزنش کی اور وہ پارٹی رہنماؤں سے جواب طلبی بھی کر رہا ہے. پارٹی ذرائع کے مطابق جبران الیاس کو یہ اختیار بانی پی ٹی آئی کی طرف سے دیا گیا ہے. پارٹی رہنماؤں سے جواب طلبی کے ثبوت مختلف ذرائع سے سامنے آ رہے ہیں. ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ جبران الیاس نے واٹس ایپ گروپ جبران اینڈ پی ٹی آئی ٹاپ لیڈرشپ بنا رکھا ہے. اس واٹس ایپ گروپ میں علی حسین ملک، بیرسٹر گوہر، عمر ایوب، شبلی فراز، رؤف حسن، سلمان رضا اور دیگر رہنما شامل ہیں.
3 जून को जिब्रान इलियास ने व्हाट्सएप ग्रुप में FIA के पार्टी रहनुमाओं से तहकीकात के तनाजुर में हिदायत भेजते हुए कहा था कि अगर आपको तहकीकात से मुतालिक कुछ पूछना है तो आप यहाँ पूछ सकते हैं, मैं बखुशी जवाब दूंगा। 5 जून को PTI के चेयरमैन बैरिस्टर गोहर ने पार्टी के सोशल मीडिया अकाउंट से जारी होने वाली 1971 के मुतनाज़ वीडियो के हवाले से लाताल्लुकी का इजहार किया था। FIA को दिए गए अपने बयान में उन्होंने तस्दीक की कि जिब्रान इलियास और अजहर मशवानी बैरून मुल्क बैठकर सोशल मीडिया अकाउंट चलाते हैं। सियासी तज्जिया नगारों के मुताबिक जिब्रान इलियास और पार्टी के दीगर रहनुमाओं में बाहमी खल्फिशार बढ़ता जा रहा है। PTI ग्रुप में बैरिस्टर गोहर के साथ जिब्रान इलियास की गुफ्तगू से ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं कि इस शख्स के सामने PTI के रहनुमाओं की कोई हैसियत नहीं है। तज्जिया नगारों के मुताबिक बैरिस्टर गोहर का बार बार अपनी पोजीशन की वजाहत करना जिब्रान इलियास की पार्टी पर दस्तरस को जाहिर करता है। सूबाई वज़ीर इत्तलात उज़्मा बुखारी ने कहा है कि पंजाब में कानून की हुक्मरानी है, कानून शिकन अनासर से आहनी हाथों से निपटेंगे। तफसील वकास भट्टी से। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए उज़्मा बुखारी ने कहा कि अवाम ने PTI की सियासत को मुस्तरद कर दिया है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सूबों के दरमियान कशीदगी चाहते हैं, इस एजेंडे को किसी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे। कानून को हाथ में लेने की इजाज़त पंजाब में नहीं है। पंजाब में बदमाशी, पंजाब में गुंडागर्दी, पंजाब में दहशतगर्दी नहीं चलेगी और जो ये करने की कोशिश करेगा इंशाअल्लाह ताला उसको भरपूर जवाब मिलेगा। अब से 2 हफ्ते के बाद जब शंघाई ताउन तंजीम का इजलास होने जा रहा है पाकिस्तान में, जो पाकिस्तानियों के लिए एक बहुत बड़ा मौका है, उसको सबोटाज करने की कोशिश है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला मरियम नवाज पंजाब की तरक्की के लिए दिन रात कोशां हैं, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में अवामी मसाइल को हल करने की बजाय सरकारी वसाइल का ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है ना काम हो रहा है, ना नजर आ रहा है, ना किसी को परवाह है कि वहां पर जो है वो सरकारी वसाइल को आग लगाई जा रही है। PTI और ये फितना जमात पंजाब में होने वाली तरक्की और विफाक में जो मेहनत हो रही है मईशत को बेहतर करने के लिए, उससे जलते हैं। सूबाई वजीर ने कहा कि पंजाब हुकूमत अवाम के म्यारे जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए पॉलिसियों पर अमल पैरा है, जिनके समरात अवाम तक पहुंचना शुरू हो गए हैं। वकास भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि PTI हुकूमत सूबे में बदउनवानी को परवान चढ़ा रही है। BRT, गंदम खरीदारी, बिलियन ट्री मंसूबे और शोबाई सेहत में बदउनवानी सूबाई हुकूमत का मुंह चढ़ा रही है। मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की सूरत हाल बेहतर नहीं है, सूबाई हुकूमत की रिट न होने के बराबर है। गवर्नर ने कहा कि वज़ीर आज़म ने जनरल असम्बली में पाकिस्तान और मुस्लिम उम्मा को दरपेश मसाइल और उनके हल के बारे में अपना उसूली मौक़िफ़ बेहतरीन अंदाज में पेश किया। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि अली अमीन गंडापुर का एजेंडा नफरत, इंतशार और बदअमनी की सियासत के सिवा कुछ नहीं है। रहीम यार खान में पीपल्स पार्टी के कारकुनों से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि आज खैबर पख्तूनख्वा में बदअमनी और करप्शन उरूज पर है। गवर्नर ने कहा कि सूबे का अमन तबाह हो चुका और सूबे के वज़ीर आला को आवाम के जान के तहफ़्फ़ुज़ से कोई सरोकार नहीं। फैसल करीम कुंडी ने कहा कि वज़ीर आला नहीं जानते कि आवाम के मसाइल को हल कैसे करना है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अरबाब खिज़र हयात ने कहा है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का रियासत पर गोलियां चलाने का बयान बगावत के ज़ुमरे में आता है। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर इनकलाब की बातें करके मुल्क में खून रेजी शुरू करना चाहते हैं। अडयाला जेल की जानिब पेशकदमी तहरीक इंसाफ को महंगी पड़ेगी। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ एक और 9 मई करना चाहती है, लेकिन उन्हें सियासी शहादत नहीं मिलेगी। सीनियर सूबाई वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि आईनी तरमीम के लिए हुकूमत के पास नंबर पूरे हैं, लेकिन हम तमाम सियासी जमातों को साथ लेकर चलना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी ने 18वीं आईनी तरमीम के वक्त भी आईनी अदालतों की बात की। हैदराबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि इस वक्त अदालती इस्लाहात की सख्त ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि बानी PTI जेल में बैठ कर भी इंतशार फैला रहे हैं। जलसा करना हर सियासी पार्टी का हक है, लेकिन इंतशार और नफरत फैलाना किसी तौर काबिल कबूल नहीं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट दुनिया की उभरती हुई मार्केट बन गई है, जिसका एतराफ़ बैनुल-अक़वामी इदारे भी कर रहे हैं। गुज़श्ता 15 माह में स्टॉक मार्केट की कारकर्दगी बेहतरीन रही। तफसील सिदरा फातिमा से।
जुलाई 2023 से सितंबर 2024 तक स्टॉक मार्केट में 42,000 पॉइंट्स का इजाफा हुआ और इंडेक्स ने 2 मरतबा 82,000 की हद को अबूर किया, जबकि 1 मरतबा 83,000 की हद को भी छुआ। मौजूदा हुकूमत की सरमायाकार दोस्त पॉलिसी और स्टॉक मार्केट में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी से तिजारती हजम में इजाफा हुआ। स्टॉक मार्केट ने माह सितंबर 2024 में 2 नए रिकॉर्ड्स कायम किए, जिसमें एक दिन में 1 अरब से ज्यादा शेयर्स का कारोबार हुआ और 100 इंडेक्स ने 83,000 की हद को भी छुआ। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट इस वक्त दुनिया की एशिया की बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट बन चुकी है। गुज़िश्ता 15 माह में स्टॉक मार्केट में बेमिसाल तरक्की करी है। इंडेक्स में मोर देन 100% की इम्प्रूवमेंट सिर्फ इंडेक्स में आई। इसके साथ साथ मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है इस तकरीबन 10.6 ट्रिलियन रुपीस की इन रुपीस टर्म में बन चुकी है। इसमें भी मोर देन 100% से ज़्यादा की इम्प्रूवमेंट है। स्टॉक मार्केट की कारकर्दगी को बैनुल अक़वामी इदारे ब्लूमबर्ग और मूडीज़ ने भी तस्लीम किया। बाहर ममालिक के जो इदारे हैं, ख़ास तौर पे ब्लूम्सबर्ग जैसे इदारे भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत बहुत तेज़ी के साथ ऊपर जा रही है। पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टर्स जो है वो 4 अरब डॉलर से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट की कंपनियां ग्रोथ दिखाती है तो फॉरेन इन्वेस्टर्स जो अट्रैक्ट होते हैं और पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के लिए आते हैं। स्टॉक मार्केट ने सीमेंट, केमिकल्स, बैंक्स, इंजीनियरिंग, ऑटोमोबाइल्स, ऑयल एंड गैस और फार्मास्यूटिकल्स के शोबों के हिस्से की कीमतों में नुमाया बेहतरी देखने में आई। सिद्रा फातिमा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। हुकूमत पाकिस्तान ने ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल करते हुए स्मगलिंग, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, बिजली और गैस चोरी के खिलाफ ठोस इक़दाम उठाए हैं। SIFC की सहूलतकारी के बायस कई गिरफ्तारियां और अरबों रुपए की वसूलियां हुई हैं। क्रैकडाउन के दौरान मजमूई तौर पर 13,089 मेट्रिक टन खाद की स्मगलिंग नाकाम बनाई गई। इसी तरह हुकाम ने शेख उरनूश की स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाई के दौरान 35,124 मेट्रिक टन चीनी और 3,552 मेट्रिक टन गंदम और आटा जब्त किया। कपड़े के 1,54,000 से ज़ायद थान जब्त किए गए। 17 मिलियन लीटर ईरानी तेल भी जब्त किया गया, जिससे ईंधन के मार्केट को इस्तेहकाम मिला। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने 85,330 से ज़्यादा बिजली चोरों को गिरफ्तार करके 118 अरब रुपए की वसूलियाँ की। खबर शामिल करेंगे ज़िला औरकज़ई से, जहां पर मकामी अफराद ने पाक फौज, फ्रंटियर कोर नॉर्थ और दीगर सिक्योरिटी इदारों के साथ इजहार यकजहती के लिए खुसूसी रैली का एहतमाम किया, जिसमें बड़ी तादाद में मिशरान और नौजवानों ने शिरकत की। इस मौके पर जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने अमन व अमान के लिए इक़दामात पर पाक फौज और दीगर सिक्योरिटी इदारों को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। रैली के शुरका ने बैनर्स उठा रखे थे जिन पर सिक्योरिटी फोर्सेस के हक में नारे दर्ज थे। मुक़र्रिरीन ने कहा कि क़ियाम अमन के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी। इलाके की आवाम सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़े रहेंगे। चारों सूबों के यूनिवर्सिटी तलबा ने इस्लामाबाद में आईनी तरमीम के हक में पुरअमन मुजाहिरा किया। तलबा ने आईनी अदालतों के क़याम और आईनी तरमीम को अपने मुस्तकबिल के लिए एक अहम पेशरफ्त करार दिया। मुजाहरे में शामिल तलबा ने आज़ाद अदलिया, आईनी तरमीम और आईनी अदालत के हक में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। तलबा का कहना था कि इन इक़दामात की वजह से गरीब आवाम को इंसाफ की फराहमी में आसानी होगी और सियासी और आईनी मुकदमात अलग हो जाएंगे। बलूचिस्तान के ज़िला पंजगोर में गुज़िश्ता रात कलदम BLA के दहशतगर्दों की फायरिंग से शहीद होने वाले 7 मजदूरों को उनके आबाई गांव चदड़ मोड़ और गज्जी बस्ती तहसील शुजाबाद में सपुर्द खाक कर दिया गया। दहशतगर्दी का शिकार होने वाले 4 मजदूरों फयाज, सलमान, साजिद और खालिद की नमाज जनाजा चदड़ मोड़, जबकि शफीक, इफ्तिखार और बिलाल की नमाज जनाजा गज्जी बस्ती में अदा की गई। नमाज जनाजा में अरकान असम्बली, ज़िला इंतज़ामिया, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों और आवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की। मजदूरों की मैयतें घर पहुंची तो हर आंख अश्कबार थी और इलाके की फ़ज़ा सोगवार रही। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने मुल्तान एयरपोर्ट पर बलूचिस्तान के ज़िला पंजगोर में मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाले मकतूल मजदूरों की मैयतें वसूल की। पंजगोर में कत्ल किए जाने वाले मजदूरों की मैयतें खुसूसी तैयारे से मुल्तान एयरपोर्ट लाई गईं। मुल्तान एयरपोर्ट पर रुकन कौमी असम्बली अब्दुल कादिर गिलानी, MPA सलमान नईम भी मैयतें वसूल करने के लिए मौजूद थे। DGISPR ने 5 सितंबर को होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में बलूचिस्तान में बैरूनी ईमा पर जारी दहशतगर्दी और इसमें शामिल दहशतगर्दों का सियाह चेहरा अच्छी तरह बेनकाब किया था। इन सफाक और इंसान दुश्मन दरिंदों का इस्लाम और पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं। दहशतगर्दी के जो वाक़यात हुए वो इसी मजमूम बैरूनी ईमा और फंडिंग पर किए जाने वाले जारी शुदा खेल का हिस्सा थे। ये करने और करवाने वालों का इस्लाम से, इंसानियत से, बलोच रवायात और इक़दार से कोई ताल्लुक नहीं है।
در حقیقت نہتے شہریوں کو اس طرح بربریت کا نشانہ بنانا اور اس پر فخر کرنا اس ظلم کو کرنے اور کروانے والوں کی ذہنیت اور مایوسی کی عکاسی ہے۔ یہاں میں دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کو جو کسی بھی شکل میں موجود ہیں ان کو واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ شہریوں کی جان و مال اور بلوچستان کی ترقی کے دشمنوں سے ریاست آنی ہاتھوں سے نمٹے گی اور ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، اور اس ضمن میں جاری آپریشنز میں کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ ہمارے لیے ہر پاکستانی کا خون مقدس ہے اور کسی پاکستانی کے خون کو رائیگاں نہیں جانے دیا جائے گا۔ پاکستان نے مشرق وسطیٰ میں اسرائیل کی بڑھتی ہوئی مہم جوئی کی شدید مذمت کی ہے۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ شہری آبادیوں پر اسرائیل کے بے لگام حملے اور بین الاقوامی قوانین کی پامالی تشویشناک حد تک پہنچ چکی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ گزشتہ کئی روز سے اسرائیلی افواج لبنان کی خود مختاری کی ناقابل قبول خلاف ورزی اور شہری آبادی کو مسلسل نشانہ بنانے میں مصروف ہیں۔ پاکستان اسرائیلی جارحیت سے متاثر لبنان کی عوام کے ساتھ گہری تعزیت کا اظہار کرتا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ لبنان میں حزب اللہ کے سیکریٹری جنرل کو قتل کرنے کا اسرائیل کا غیر محتاط عمل پہلے سے ہی عدم استحکام سے دو چار خطے میں کشیدگی میں مزید اضافے کا باعث ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان لبنان کے عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل پر زور دیا ہے کہ اسرائیل کو خطے میں اس کی مہم جوئی اور بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزیوں سے روکا جائے۔ بات کریں گے لبنان کی۔ لبنان میں اسرائیل کے جنگی طیاروں نے مسلسل بمباری جاری رکھی۔ لبنان کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اسرائیلی حملوں سے نقل مکانی کرنے والے افراد کی تعداد 10 لاکھ ہو سکتی ہے۔ اسرائیلی فوج نے کہا ہے کہ اس نے بیروت کے مضافاتی علاقوں میں حزب اللہ کے ایک سینئر کمانڈر کو نشانہ بنایا ہے۔ لبنان کے ذرائع ابلاغ کے مطابق ان حملوں میں 15 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ لبنان میں جنگ بندی کا وقت آ گیا ہے، جبکہ فرانس کے وزیر خارجہ آج لبنان کا دورہ کر رہے ہیں۔ دوسری جانب غزہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی حملوں میں 9 فلسطینی شہید ہو گئے۔ فلسطینی وزارت صحت نے کہا ہے کہ غزہ میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 41,595 ہو گئی ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا کہنا ہے کہ افغانستان کی صورتحال جنگجو گروپوں کے لیے سازگار ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے شہزادہ فیصل بن فرحان نے کہا ہے کہ افغانستان کو دہشت گردوں کا شکار بننے کے لیے اکیلا نہیں چھوڑا جا سکتا۔ افغانستان میں انسانی بحران اور سیکیورٹی صورتحال کو درست کرنا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب فلسطینیوں کے لیے اقوام متحدہ کے امدادی اداروں کے تعاون سے 106 ارب ڈالرز کے منصوبوں اور کام جاری رکھا جائے گا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے مسئلہ کشمیر کو بھرپور انداز میں اجاگر کرنے پر کشمیری عوام نے ان کے خطاب کو کشمیریوں کے لیے باعث تقویت قرار دیا ہے۔ تفصیل جانیے مظفر آباد سے عدیل احمد خان کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان نے ہمیشہ عالمی فورمز پر مسئلہ کشمیر کو بھرپور انداز میں اجاگر کیا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں اپنی تقریر میں کشمیریوں کی بھرپور ترجمانی کرتے ہوئے ان کی مبنی برحق تحریک حق خود ارادیت کی بھرپور حمایت کی ہے، جس سے کشمیریوں کے حوصلے بلند ہوئے ہیں۔ آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر خان، سابق سپیکر اور صدر مسلم لیگ نون آزاد کشمیر شاہ غلام قادر سمیت آزاد کشمیر کی سیاسی و سماجی شخصیات نے وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے مسئلہ کشمیر کو بھرپور انداز میں اجاگر کرنے پر زبردست خراج تحسین پیش کیا ہے۔ محمد شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان نے جس طریقے سے UN جنرل اسمبلی میں کشمیریوں کے حقوق کی آواز بلند کی، ان کے رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کی آواز بلند کی، اور خاص طور پہ کشمیریوں کے دلوں کی آواز کو جس طریقے سے انہوں نے بلند کیا، اس طریقے سے انہوں نے برہان وانی شہید کے لیگیسی کو آگے چلانے کا عزم کا اظہار کیا، تو یہ ہمارے لیے ایز اے پاکستانی اور ایز اے کشمیری بہت فخر کی بات ہے۔ جناب شہباز شریف صاحب نے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ایک حقیقت پسندانہ موقف وہاں پہ بیان کیا۔ بڑی جرأت، بہادری اور بے باکی کے ساتھ انہوں نے مسئلہ کشمیر پہ پاکستان کا قومی موقف رکھا اور کشمیر کے لوگوں کی جدوجہد آزادی کی مکمل حمایت کی۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔
मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में ज़िला कठुआ में एक और कश्मीरी नौजवान को शहीद कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक नौजवान को मुहासे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान शहीद किया गया। गुज़श्ता रोज़ इसी इलाके में एक हमले में भारतीय पुलिस का एक एहलकार हलाक और 2 अफसर जख्मी हो गए थे। मकबूजा इलाके में बड़े पैमाने पर एहतजाजी मुजाहिरे किए गए, जिनमें इसराइली कब्जे और मशरक़ वस्ता में सिहोनी एजेंडे के खिलाफ मुज़ाहिमत करने वाली तंजीम हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह के इसराइली फ़ज़ाई हमले में शहादत की शदीद मज़म्मत की गई। हिजबुल्लाह की जानिब से हसन नसरुल्लाह की शहादत की तस्दीक के बाद लोग गम और गुस्से का इजहार करते हुए सड़कों पर निकल आए। श्रीनगर, बडगाम, बारामूला और बांडीपुरा समेत मुख्तलिफ अजला में एहतजाजी मुजाहिरे और हड़ताल की गई। मकबूजा वादी के कई इलाके में हसन नसरुल्लाह के गायबाना नमाज जनाजा भी अदा की गई। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा मीरवाइज उमर फारूक ने सोशल मीडिया पर हसन नसरुल्लाह को खिराज अकीदत पेश करते हुए उनकी एक तस्वीर पर पोस्ट की और लिखा कि शहीद मरते नहीं, वो हमारे दिलों में एक तहरीक के तौर पर जिंदा रहते हैं। महबूबा मुफ्ती, हिलाल अकबर लॉन और दीगर रहनुमाओं ने भी गहरे रंजोगम का इजहार करते हुए फ़लस्तीन और लबनान की आवाम के साथ इजहार यकजहती के लिए अपनी इंतखाबी मुहिम मंसूख कर दी। मीरवाइज उमर फारूक ने एक मीडिया इंटरव्यू में कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंतखाबात से कश्मीर का दरीना तनाज़ा हल नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत ने असम्बली के इख्तियारात छीन कर लेफ्टिनेंट गवर्नर को सौंप दिए हैं, जबकि जम्मू और कश्मीर को 2 हिस्सों में तकसीम किया और इसका रियासती दर्जा ख़त्म करके उसे मरकज़ के ज़ेरे इंतज़ाम इलाका बना दिया। मकबूजा कश्मीर के गयूर अवाम ने नाम नेहाद इंतखाबात को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। इंतखाबात के दूसरे मरहले में टर्न आउट इंतहाई कम रहा। गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारत की जानिब से ढोंग इंतखाबात के ज़रिए आलमी बरादरी की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की जा रही है। 18 सितंबर को शुरू होने वाले इलेक्शन के पहले मरहले के बाद ये तासुर देने की कोशिश की गई कि मकबूजा कश्मीर में हालात बेहतर हो गए हैं और नई तरमीम को तस्लीम कर लिया गया है। इंतखाबात के दूसरे मरहले में श्रीनगर के इलाके में टर्न आउट 0.29 से 27% रहा। 70% से ज़्यादा अवाम ने इंतखाबात के हमल में हिस्सा नहीं लिया। तारीखी कम टर्न आउट बीजेपी की सियासत पर अदम एतमाद का इजहार है। इस हवाले से उमर अब्दुल्ला का कहना है कि मोदी सरकार की गलत पॉलिसियों के बायस अवाम अब उस पर एतमाद नहीं कर रहे। उधर मकबूजा वादी में हिंदू अक्सरियती इलाके जम्मू के अवाम ने भी मोदी की इंतहा पसंदी पर मबनी सियासत को मुस्तरद कर दिया है। मकबूजा वादी में मोदी के खिलाफ वोट और गम गुस्से की सबसे बड़ी वजह आर्टिकल 370 की मनसूखी है। कश्मीरी रहनुमा मशाल मलिक कहती हैं मकबूजा कश्मीर में भारतीय इंतखाबात का ड्रामा बुरी तरह नाकाम हुआ और टर्नआउट ना होने के बराबर रहा। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में मशाल मलिक ने कहा है कि कश्मीरियों ने नाम नेहाद इंतखाबात को मुस्तरद कर दिया है। तफसील यासर हुसैन से। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए भारतीय जेल में कैद हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक ने कहा कि भारत ने 10 लाख से जायद काबिज अफवाज की मौजूदगी में इंतखाबात का ड्रामा रचाया। उन्होंने कहा कि भारत नाम नेहाद इंतखाबात के जरिए दुनिया की आंख में धूल झोंकना चाहता है। इन इलेक्शंस के दौरान लोएस्ट वोटर टर्नआउट देखा। ऐसे इलेक्शन जो कि हर कुछ सालों के बाद होते हैं, जिसके अंदर कश्मीरियों ने कभी भी वोट नहीं किया, क्योंकि हमारा जो गोल है, जो हमारा मिशन है, वो तहरीके आज़ादी के लिए है। मिशाल मलिक ने कहा कि भारत में मुसलमानों और सिखों समेत कोई अक़लियत महफूज नहीं। भारत दुनिया का सबसे बड़ा रियासती दहशतगर्द है जो मकबूजा कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी की सरपरस्ती कर रहा है। उन्होंने कहा कि भारत ने सफारतकारों के दौरे के जरिए मकबूजा वादी में हालात नॉर्मल दिखाने की नाकाम कोशिश की। वहाँ पे इंटरनेशनल मीडिया की कोई कवरेज नहीं थी, ना इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स थे। 15 ममालिक के डिप्लोमेट्स को वहाँ पे बुलाया गया है। लोग जानते हैं कि इलेक्शंस के मॉनिटरिंग ऑब्जर्वर्स जो हैं वो किसी भी सूरत में मैंडेट जो उनका है वो एक किसी डिप्लोमेट का नहीं है। डिप्लोमेट का ये राइट ही नहीं बनता कि वो आके किसी इलेक्शन को मॉनिटर करे और फिर उसके बाद उसके ऊपर इलेक्शन मॉनिटरिंग रिपोर्ट दे। मिशाल मलिक ने कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में कश्मीरियों के जज्बात की भरपूर अंदाज में तर्जुमानी की। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।
منی پور کے متعدد اضلاع میں معمولات زندگی مفلوج ہو کر رہ گئے ہیں۔ طلباء اور بھارتی فورسز کے درمیان جھڑپوں کے بعد 2 بڑے اضلاع کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے، جبکہ کرفیو میں بھی مزید سختی لائی جا رہی ہے۔ حالیہ رپورٹ کے مطابق گزشتہ کئی روز سے امپال وادی میں دوبارہ کرفیو نافذ ہے۔ طلباء اور بھارتی فورسز کے درمیان جھڑپوں کے بعد منی پور کو کوکی کمیونٹی پر مشتمل 2 بڑے اضلاع کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے۔ دونوں اضلاع میں تعلیمی ادارے بھی بند ہیں۔ اس سے قبل بھارتی فورسز اور علیحدگی پسندوں کے درمیان شدید جھڑپیں بھی ہوئیں، جن میں علیحدگی پسندوں کی طرف سے راکٹ اور ڈرون ٹیکنالوجی کے ساتھ وادی میں حملے کیے گئے۔ منی پور کا تنازع گزشتہ برس سے لے کر اب تک ہزاروں لوگوں کی جانیں لے چکا ہے۔ اور طالبان کے قابض ہونے کے بعد سے افغانستان میں انسداد پولیو مہم معطل۔ WHO نے افغان طالبان کی طرف سے پولیو مہم کی معطلی پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ عالمی ادارے کے مطابق رواں سال افغانستان میں پولیو کے 18 کیسز کی تصدیق ہوئی ہے، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں 6% زیادہ ہیں۔ اقوام متحدہ کے مطابق انسداد پولیو مہم کے معطل کرنے کے افغان طالبان کے فیصلے کے خطے اور دیگر ملکوں پر منفی اثرات مرتب ہوں گے۔ پاکستان کو افغان طالبان کی پولیو سے نمٹنے کی ناقص پالیسیوں کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے، کیونکہ افغان مہاجرین کے ذریعے یہ وائرس پاکستان پہنچا ہے۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ سندھ حکومت کراچی کے مسائل پر بھرپور توجہ دے رہی ہے۔ بارشوں کے بعد ہی شہر کی سڑکوں کی مرمت کا کام شروع کر دیا ہے، جس کے لیے 1.5 ارب روپے بلدیہ عظمیٰ کراچی کو جاری کیے جا چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ہم نے وفاقی حکومت کے توسط سے ایک بار پھر کراچی سرکولر ریلوے کی بحالی کے لیے چینی حکام سے بات چیت شروع کی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی بہت جلد کراچی سرکولر ریلوے کے پروجیکٹ اپنے شہریوں کو دے گی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کہتے ہیں کہ ہمیں قبیلوں اور برادریوں سے نکل کر ایک قوم بننا ہے۔ ضلع پونچھ میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ تمام علاقوں کو یکساں ترقی پر یقین رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر سیاحت کے حوالے سے خاص مقام رکھتا ہے۔ سڑکوں اور بنیادی ڈھانچے کی ترقی پر توجہ مرکوز ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ سیاح پاکستان اور آزاد کشمیر کا رخ کریں۔ اس موقع پر وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کھائی گلہ میں گرلز ڈگری کالج قائم کرنے کا بھی اعلان کیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل نے تمام عالمی قوانین کو پامال کرتے ہوئے خطے میں ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ اسرائیلی بمباری میں حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کو شہید کیا گیا، جو بہت بڑا نقصان ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اقوام متحدہ میں کشمیر اور فلسطین کے حوالے سے پاکستان کے موقف کو 2 ٹوک انداز میں پیش کیا۔ ملتان سے خبر شامل کریں گے، جہاں پر گرین ٹریکٹر سکیم کے لیے رجسٹریشن کے عمل کا آغاز ہو چکا ہے۔ سکیم کے تحت کاشتکاروں کو 10 لاکھ روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔ تفصیل دلاور حسین سے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر مشینی کاشت کے فروغ اور کاشتکاروں کی زندگی میں بہتری لانے کے لیے گرین ٹریکٹر سکیم کا آغاز ہو چکا ہے۔ کسانوں کی سہولت کے لیے محکمہ زراعت کے دفتر میں گرین ٹریکٹرز کی رجسٹریشن کا عمل جاری ہے۔ اس میں پنجاب میں 9500 ٹریکٹر مختص کیے گئے ہیں۔ ہمارے ڈسٹرکٹ ملتان کے لیے 267 ٹریکٹر مختص ہیں۔ 10 لاکھ سبسڈی فی ٹریکٹر مختص کی گئی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی سبسڈی ہے۔ ملتان ڈویژن کے اضلاع ملتان، خانوال، وہاڑی اور لودرا میں 1169 گرین ٹریکٹرز بذریعہ قرآن دازی تقسیم کیے جائیں گے۔ درخواستیں جمع کرانے والے کاشتکاروں نے اس سکیم کو ملک میں زراعت کے شعبے کی ترقی کا زینہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس طرح کی سکیمیں پاکستان جیسے زرعی ملک کے لیے بے حد ضروری ہیں۔ یہ جو سکیم لانچ کی ہے، میں ان کا بے حد مشکور ہوں۔ یہ جو مسائل تھے کسانوں کے، میری امید ہے، میری سوچ ہے کافی حد تک کسانوں کو یہ سپورٹ ہوگی، ریلیف ملے گا۔ محترمہ مریم نواز صاحبہ کی بہت بڑا کارنامہ ہے، یہ کسانوں کے لیے بہت بڑا ریلیف ہے اور جن سے چھوٹے کسان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ پنجاب بھر میں پہلے فیز میں 9500 گرین ٹریکٹرز کاشتکاروں کو بذریعہ قرآن دازی دیے جائیں گے اور ہر ٹریکٹر حاصل کرنے والے کاشتکار کو 10 لاکھ روپے کی سبسڈی حاصل ہوگی۔ حکومت پنجاب کا گرین ٹریکٹر پروگرام زراعت کے شعبے میں ترقی اور کسانوں کی زندگی میں معاشی اور سماجی بہتری لانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ دلاور حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ آج پاکستان میں دل کا عالمی دن منایا گیا۔ انسانی جسم میں دل کی اہمیت کو سمجھنے اور اسے توانا رکھنے کے لیے دیکھیے وردہ سلیم کی رپورٹ۔ یہ امراض پوری دنیا میں انسانی صحت کو درپیش بڑے مسائل میں سے ایک ہیں۔ پاکستان میں بھی چند برسوں سے دل کے مریضوں کی تعداد میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے۔ ہمارے جو ینگ لوگ ہیں وہ زیادہ دل کی بیماریوں کے ساتھ آ رہے ہیں، جس کی ریزن
ان ایکٹیو لائف سٹائل ہے اور پولیوشن ہے اور آپ کا جو موٹاپا ہے اور جنک فوڈ ہے۔ اس سال دل کے عالمی دن کا موضوع دل کی صحت سب کے لیے رکھا گیا ہے تاکہ دل کے امراض سے محفوظ رہنے اور ان امراض میں مبتلا افراد کی بحالی کے لیے بھی شعور اجاگر کیا جا سکے۔ طبی ماہرین کے مطابق متوازن غذا اور ورزش کو معمول بنا کر دل کی صحت کو مضبوط بنایا جا سکتا ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق تفکرات اور ذہنی پریشانیاں بھی انسان کو دل کا مریض بنا دیتی ہیں، لہٰذا خود کو ذہنی تناؤ سے ہر ممکن محفوظ رکھ کر بھی دل کے امراض سے بچا جا سکتا ہے۔ ورلڈ ہارٹ ڈے منانے کا مقصد لوگوں کو دل کی بیماریوں کے حوالے سے آگاہی دینا ہے تاکہ وہ بھرپور زندگی گزار سکیں۔ وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ لورالائی بلوچستان میں پہلی ویمن لائبریری کا افتتاح کر دیا گیا، جہاں ڈیجیٹل فارمیٹ میں محفوظ لٹریچر تک رسائی آسان بنانے کے لیے ڈیجیٹل لائبریری بھی موجود ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں کوئٹہ سے وقار احمد۔ یہ ہے ویمن لائبریری لورالائی، تحصیل روڈ پر ضلع کی یہ پہلی خواتین لائبریری ہے۔ لائبریری ڈی سی میران بلوچ کی کوشش سے قائم کی گئی ہے۔ یہ خواتین کے لیے بہت پازیٹیو انیشیٹو ہے، تو اس لائبریری سے بہت ساری اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ مستفید ہو سکتی ہیں، چاہے میڈیکل سے بلانگ کرتی ہوں وہ اسٹوڈنٹس، چاہے یونیورسٹی کی ہو، چاہے گرلس کالج کی ہوں، چاہے اسکول لیول کی، تمام بچیاں جو ہے وہ اس لائبریری سے جو ہے مستفید ہو سکتی ہیں۔ ویمن پبلک لائبریری میں میڈیکل، انجینئرنگ، لاء اور مختلف جدید علوم پر کتابیں فراہم کی گئی ہیں۔ لیپ ٹاپ اور کمپیوٹرز کے ساتھ ڈیجیٹل لائبریری بھی موجود ہے، جہاں ڈیجیٹل فارمیٹ میں محفوظ لٹریچر تک بھی رسائی آسان ہے۔ یہاں پہ گرلز آئیں گی، چاہے صبح سے لے کر شام تک، شام کے 6 بجے تک یہ لوگ اپنی اسٹڈی کر پائیں گے۔ ان کو کوئی ای میل وغیرہ کرنا ہوتا ہے، ان کو کمپیوٹر کی فیسلٹی، انٹرنیٹ فیسلٹی سب کچھ اویلیبل ہے۔ لائبریری کے ریڈنگ روم میں بیک وقت 50 بچیوں کے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا ہے۔ بلوچستان کے قبائلی سیٹ اپ کو مد نظر رکھتے ہوئے لائبریرین سمیت تمام اسٹاف خواتین پر مشتمل ہے۔ پہلے یہاں پر لائبریری نہیں تھی، مطلب ہمیں بہت ایشو تھا کہ ہم مطلب پڑھنے کے لیے کہاں جائیں گے۔ ماشاءاللہ ابھی بہت پیاری لائبریری بن گئی ہے، یہاں پر ہم آرام سے اپنی پڑھائی کر پائیں گے۔ ویمن لائبریری کے قیام سے قلعہ سیف اللہ، یوب، باخان، موسیٰ خیل اور شیرانی سے لورالائی پڑھنے کے لیے آنے والی بچیوں کو بے حد آسانی ہوگی۔ وقار احمد، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ خبر ابے میں ویدر اپڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبد القدیر۔ اور ناظرین، دنیا کے بلند ترین سطح مرتفع دیوسائی میں رات سیزن کی پہلی برف باری ہوئی۔ دیکھتے ہیں اسکردو سے ہمارے نمائندے قاسم نسیم کی رپورٹ۔ دنیا کے بلند ترین سطح مرتفع دیوسائی میدان میں رات سیزن کی پہلی برف باری ہوئی۔ گزشتہ رات شروع ہونے والی برف باری صبح تک جاری رہی۔ اس دوران دیوسائی میں 2 سے 3 انچ تک برف پڑ چکی ہے۔ برف باری کے باعث دیوسائی میں درجہ حرارت خاصا گر چکا ہے اور سردی کی شدت میں اچانک اضافہ ہوا ہے، جس کے باعث وہاں موجود سیاحوں کو خاصی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دیوسائی سے آنے والی ٹھنڈی اور یخ ہواؤں کے باعث اسکردو شہر میں بھی صبح شام کی خنکی میں اضافہ ہوا ہے اور راتیں خاصی ٹھنڈی ہو گئی ہیں۔ ہم یہاں پہ آ کے 4-5 دن ہوئے ہیں، تو یہ سیزن کا فرسٹ ٹائم برف باری ہوا ہے اس سال۔ دیوسائی میں اور مضافات کی پہاڑوں پر مزید برف باری کی صورت میں اسکردو میں خزاں کا سیزن بھی خاصا سرد ہو سکتا ہے۔ قاسم نسیم، پی ٹی وی نیوز، اسکردو۔ اور محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔